चौधरी साहब, पहले आपसे मैं इसलिए अपना शुरू करूंगी क्योंकि अभी आप थोड़ी देर पहले इमरान खान साहब से मिलके आए हैं और वो कुछ सहाफ़ियों से मिले हैं, एंकर्स से मिले हैं। क्या बातचीत हुई, क्या मूड है? वो लड़ने के मूड में है इस वक्त? वही टोन है जो पहले दिन जब इक़्तिदार से निकल के थी तब थी? उससे भी सख्त हो गई है और बज़ाहिर ये लगता है कि उनको चूंकि बहुत बड़ी अवामी जो है वो हमायत हासिल हो गई है तो इमरान खान अब पकड़ाई नहीं दे रहे। मतलब है वो अपने मौक़े पर इंसिस्ट कर रहे हैं। वो बहुत सारे लोगों से झांकी हैं, वो अदलिया के किरदार से मुतमिन नहीं है, वो बाद अफराद जो बड़े अदारों में हैं उनसे भी खुश नहीं है और वो अवाम की जमे गफ़ीर और अवाम की कुव्वत को लेकर वो अपने मकासद के लिए जद्दोजहद के लिए तैयार हैं। उनके चेहरे पर रौनक, उनकी गुफ्तगू में एतमाद और इत्मीनान और मादी की गलतियों से सीखने का उनका दावा है। गुफ्तगू जो उन्होंने की उसमें हमें गलतियों पर इसरार ज़्यादा नज़र आया, सीखने का अभी प्रोग्राम नज़र नहीं आया। अच्छा, लेकिन बार वो कहते हैं कि हमने सीखा है। कौन कौन सी गलतियों पे वो इसरार कर रहे थे कि भाई ये गलतियां हुई हैं? कौन सी बड़ी बड़ी गलतियां उनको? वो कहते हैं मैंने जो फैसले किए वो ठीक थे। अच्छा, जो आपको पता ही है, मेरे एक पसंदीदा फैसला है उनका बहुत। जी, वो वजीर आला बुज़दार साहब को लगाने का, हाँ, वो वाला फैसला ना। तो जी तो आज तो वो मिले भी हैं बुज़दार साहब से। नहीं, वहीं थे बुज़दार साहब। अच्छा, आपकी भी मुलाकात हुई बुज़दार साहब की? नहीं जी, सलामदा हुई। अच्छा। मैंने कहा आपने इस्तीफा भी ढंग से नहीं लिख के दिया, उसको ही वापस चेंज कर लेते। तो नहीं, मैंने तो इस्तीफा दे दिया। मैंने कहा दे क्या दिया, आपने वज़ीर आज़म के नाम लिख के दे दिया, हालांकि गवर्नर को लिख के। एनीवे छोड़े, हमने क्या लेना है। तो वो खान साहब का इत्मीनान दीदनी था। अच्छा, उनकी गुफ्तगू, उनका जिनको वो टारगेट समझते हैं उन पर हमले जो है वो इट वाज अ थिंग ऑफ एंजॉयिंग। अच्छा, सो चौधरी साहब, क्या ये बड़ा यानी खान साहब की आपको लगता है आने वाले दिनों में ज़बान में मजीद सख्ती आएगी? क्या वो आगे बढ़ के कुछ, जिसे कहते हैं ना, अपने क्राउड को उन्होंने चार्ज? और एक उन्होंने कहा, मारिया मैं खबर दे दूं कि अगर उन्होंने बेहतर था कि मैं ये मांगे तांगे की सरकार उस वक्त ना बनाता और अगर मेरे पास अपनी अक्सरियत ना होती तो हुकूमत बनाने के बजाय इलेक्शन रिकॉल कर देता। तो अब वो ही इज होपिंग हाई कि बड़ा मैं किसी तरह बड़ी एक कंफर्टेबल मेजॉरिटी लेने की कोशिश करूं तो फिर ही काम बन सकता है, ताकि सिस्टम जो है उसकी खराबियां दूर की जा सके। उसके तो लिए वो कहने लगे ये अफसरशाही जो है वो नवाज शरीफ के साथ मिल जाती है और शहबाज। तो मैं लगा जनाब खादिम ने तो पहले दिन कहा था कि आपकी ये जो पसंदीदा हस्ती है उस्मान बुज़दार ने, ये वो तमाम लोग लगाए हुए हैं। ये बात पौने 4 साल पहले की है कि जी वो जो शहबाज शरीफ के चहेते थे। तो मतलब है, अब क्या कहें, मतलब है क्योंकि ये अभी भी जब हम बात कर रहे हैं मेरा यही मौक़िफ़ है इन कंपैरिजन टू जरदारी एंड नवाज शरीफ एंड शहबाज शरीफ अदर, इमरान खान इज़ फार बेटर लीडर और अभी भी उनके ऊपर ज़ाती तौर पर लूट मार का कोई चार्ज नहीं है। तो हम उनकी हमायत करते हैं इस हद तक। बाकी पौने 4 साल की अगर किस्सा कहानी लिखी जाए तो ये साबिर शाकिर साहब तैयारी कर रहे हैं किताब लिखने की। अच्छा, साबिर साहब किताब लिखने की तैयारी कर रहे हैं। साबिर साहब, ये बुज़दार के बारे में अभी जिक्र खैर कर रहे हैं, देखिए ना, बाकी सब तो चले गए, बुज़दार साहब अभी कल तक तो अगर ओथ नहीं होता तो वो तो यहाँ पे है। बिल्कुल, वो वज़ीर आला है क्या इस वक्त तक वो वज़ीर आला पंजाब हैं और मुझे नहीं लगता कि कल जो है हाई कोर्ट के फैसले के मुताबिक उस पर कोई जैसे हाई कोर्ट ने ऑर्डर किया है गवर्नर या प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान उसके अकॉर्डिंगली वो कुछ करना चाह रहे हैं, क्योंकि आज काफ़ी वहाँ पे कानूनी मुशावरत हुई है, आइनी मुशावरत हुई है और उसमें इनका स्टैंड बड़ा क्लियर है कि जो बिल्कुल उसी तरीके से जैसे कौमी असम्बली में वो कहते हैं कि जब तहरीक अदम एतमाद आई तो मेमो का बताया गया तो उसको ज़ेर बहस नहीं लाया गया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में और उन्होंने यकतरफा तौर पे एक दूसरा फैसला दिया। और इसी तरीके से अब वज़ीर आला का इंतखाब जो विजिटर्स गैलरी में हुआ है इसमें तो कोई शुबा ही नहीं है। तो वो कहते हैं कि जो विजिटर्स गैलरी में इलेक्शन हुआ है, अंदर पुलिस गई है, पुलिस की मौजूदगी में ये सब कुछ अमल हुआ,
تو اس کو ریوزٹ کرنا چاہیے. اور یہ پورا کیس گورنر نے ایڈوکیٹ جنرل، اسپیکر قومی، اسپیکر صوبائی اسمبلی، سیکرٹری صوبائی اسمبلی، ان ساروں کی رپورٹس کی روشنی میں ایک مفصل کیس بنا کے پریزیڈنسی بھیجا. اور اسی لیے پریزیڈنٹ آف پاکستان جو ہیں وہ 2 دفعہ پرائم منسٹر کی ایڈوائس کو ڈکلائن کر چکے ہیں اور وہ اس کو آگے نہیں بڑھا رہے. تو یہ ایک آئینی اور قانونی جنگ ہے. اور آخری 2 بیٹسمین بہت اچھے انہوں نے اتارے ہوئے ہیں، عمر سرفراز چیمہ اور ڈاکٹر صدر الوی جو ہیں. اب دیکھنا ہے کہ کل عثمان بزدار صاحب جو ہیں وہ وکٹ. لیکن صابر صاحب جیسے وفاق میں بھی ہوا تحریک عدم اعتماد کے اوپر جو بھی وہ قانونی طور پہ پہلے اس کو تھوڑا مس ہینڈل کیا پاکستان تحریک انصاف نے، اور وہ تو خیر عدالت نے کہہ دیا جی کہ وہ رولنگ غلط. پنجاب کا جو پورا یہ معاملہ ہے یہ ٹھیک قانونی طور پہ ہینڈل کیا ہے کیا؟ بزدار صاحب کے استعفے سے لے کر اس کے بعد یہاں تک کہ بھئی اگر آپ نے اپنا کیس قانونی طور پہ لڑنا بھی ہے عدالت کے اندر جا کے، یہ بھی تو مس ہینڈل کیا نا تحریک انصاف نے. دیکھیے مس ہینڈل تحریک انصاف اس میں مس ہینڈلنگ ہوئی ہے اسمبلی میں. اچھا وہ صابر شاکر جو کہہ رہے ہیں تو وہ کون سا اجلاس ہے کہ میں وہاں ایک ڈگڈگی لے کے کھڑا ہو گیا ہوں اور وہ اس کے اوپر گیلری میں آ جاؤ میں مریم احمد کو وزیر اعلیٰ بنا رہا ہوں، اور نہ سیکرٹری ہے نہ ڈپٹی سیکرٹری ہے نہ کوئی سٹاف ہے، باہر کھڑا ہو کے جیسے اسمبلی میں اندر کوئی بندہ داخل نہیں ہو سکتا جو ممبر نہیں ہے. سر لیکن وہ استعفے کی قانونی حیثیت کے اوپر بھی تو سوالات ہیں نا صابر صاحب کے، وہ ٹھیک ٹیکنیکلی اور قانونی طور پہ وہ جس نے استعفیٰ دیا وہ اس کو ایجیٹیٹ نہیں کر رہا، لہذا وہ معاملہ آپ ٹھپ ہی سمجھے. اچھا جی صابر صاحب. لیکن اس کو صحیح تو کیا جا سکتا ہے کیونکہ یہ اپوزیشن کی ڈیمانڈ تھی جی، اور یہ بات درست ہے. اگر میرٹ پہ فیصلہ کریں اور اس میں بھی دیکھیں نا جو ہائی کورٹ ہے اس کو سر نظر کر رہی ہے. اگر آپ میرٹ پہ اگر ساری چیزیں میرٹ پہ دیکھنی ہیں تو ایک طرف آپ وزٹرز گیلری کے الیکشن کو درست قرار دے رہے ہیں، دوسری طرف ایک وزیر اعلیٰ کا استعفیٰ جو کہ وزیر اعظم پاکستان کو بھیجا گیا اس کو آپ درست قرار دے رہے ہیں. اور لگتا یہ ہے کہ بس ایک فیصلہ ہو چکا ہے، اس فیصلے پہ عمل درآمد ہونا ہے. اور اس میں اب آئین اور قانون تو بہت پیچھے چلے گئے. آئین اور قانون میں کہتا ہوں پچھلے 4 ہفتوں میں جتنا پامال ہوا ہے آئی تھنک پاکستان کی تاریخ میں کسی ملٹری ڈکٹیٹر کے بھی دور میں شاید اس طرح نہ ہوا ہو. جیسا مذاق بنایا ہوا ہے پارلیمنٹ آئین کو، آئین کے بالکل وہ ایک تقسیم اختیارات کی ڈویژن، وہ ایک پورے کا پورا بیسک کانسیپٹ ہے ہمارے آئین کا، اس کو پامال کیا گیا. تو اس لیے یہ ساری چیزیں ایک ہائیبرڈ سسٹم کے تحت چل رہی ہیں. اور یہ ہائیبرڈ سسٹم، ہائیبرڈ جرنلزم، ہائیبرڈ ڈیموکریسی یہ کب تک چلے گی؟ یہ مجھے نہیں لگتا کہ اس میں کوئی بہت زیادہ طویل دورانی کا کھیل یہ کھیل سکیں گے. خان صاحب کا آپ کو کیا لگ رہا ہے؟ کیونکہ obviously وہ کہتے ہیں جی کہ اس خط کو اعلیٰ عدلیہ اس کے اوپر کارروائی کرے سے اٹھائے، لیکن بہرحال ابھی تک ہم نے وہاں سے اس پہ کوئی پیش رفت نہیں دیکھی. تو کیا تحریک انصاف کو پھر کوئی خود فریق بن کے عدالت میں جانا چاہیے ایک پٹیشن لے کر، یا کیونکہ آہستہ آہستہ جو یا پھر وہ جو دھرنا ہے یا جو بھی وہ اسلام آباد لے کر آئیں گے وہ اس سے دباؤ کریٹ کریں گے؟ کیونکہ پریشر تو اپوزیشن نے رکھنا ہے نا، پی ٹی آئی نے رکھنا ہے. اس میں ایک بات بتا دوں کہ اب جو پاکستان تحریک انصاف ہے وہ یہ کہہ رہی ہے، اور آئندہ دنوں میں شاید وہ اوپنلی بھی کہہ دیں کہ جب تک یہ پوری رجیم موجود ہے اس وقت تک اب میمو کی انویسٹیگیشن یہ رجیم نہیں کر پائے جی، کیونکہ ان کے بقول 2-3 اٹیمپٹس ایسی ہو چکی ہیں فورجری کی جو کہ ناکام ہوئی ہیں. اور ایون وہ کہتے ہیں کہ ان کے پاس ثبوت ہیں کہ جو دوسری نیشنل سیکورٹی کمیٹی کا اجلاس ہوا اس میں بھی ان کے پاس ایسے ثبوت ہیں انمٹ کہ اس کو پہلی جو کمیٹی کا اجلاس تھا اس کو انڈو کرنا چاہ رہے تھے، لیکن اندر سے ہی ریزسٹنس ہوئی کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ پہلے فیصلے کو، پہلی این ایس سی کو بالکل ہی بلڈوز کر دیں، یہ پاسبل نہیں ہے. وہ جو منٹس ہیں وہ بالکل درست ہیں اور وہ ایک متفقہ فیصلہ ہوا تھا، متفقہ اعلامیہ ہے، لہٰذا ایک اور بھی ایسی انفارمیشن ہے. تو آئی تھنک وہ کہتے ہیں کہ موجودہ رجیم کے خلاف ہی تو یہ سارا کیس ہے، اور موجودہ رجیم کے ہوتے ہوئے کیسے پاسبل ہے
कि एक शफाफ तरीके से इन्वेस्टिगेशन हो सके। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बामसूख जराए से मुसद्दिका खबरों, तज्जियों और तबसरों से मुस्तफीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट। ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।